अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सनाउर रहमान और इस वक्त तक यकीनन आप तक ये खबर पहुंच चुकी होगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इमरान खान ने अपने मुखालिफिन को ना सिर्फ हैरान कर दिया है बल्कि परेशान कर दिया है। क्योंकि जिस तरीके से उन्होंने पाकिस्तान के अंदर पंजाब में जो ज़िमनी इंतखाबात हो रहे थे उसके अंदर जिस तरह से उनकी पार्टी ने, आप इसको ऑलमोस्ट एक क्लीन स्वीप कह सकते हैं कि 20 में से अब तक की जो रिपोर्ट्स आ रही हैं, अब तक की जो खबरें आ रही हैं उसके मुताबिक जो है 16 सीटें, 20 में से 16 सीटें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत चुकी है। और ये आप मत भूलें कि इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुकाबला था वो किसी एक जमात से नहीं था, सिर्फ मुस्लिम लीग नून से नहीं था, बल्कि 13 के करीब जो इत्तेहादी जमातें हैं वो इमरान खान के अगेंस्ट खड़ी थी, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, आप कह सकते हैं मरियम नवाज, शहबाज शरीफ ही उनके खिलाफ कैंपेन कर रहे थे, हमजा शहबाज और उनकी पूरी पार्टी, आसिफ अली जरदारी और उनकी पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, वो भी जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ स्टैंड कर रही थी। मौलाना फजलुर रहमान, जमीयत उलमा इस्लाम फे, वो और इस तरह से जो दीगर इत्तेहादी जमातें हैं वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ थी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ मिलकर उन्होंने जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुकाबला किया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इन तमाम जमातों को एक हैरान कुन तरीके से शिकस्त दी है। क्योंकि कल तक जो है जितने भी हुकूमती इत्तेहाद से ताल्लुक़ रखने वाले लोग थे, बहुत से सियासी तज्जिया निगार ये कह रहे थे कि इमरान खान जो है उनकी सियासत जो है वो एक तरह से दफन हो चुकी है, उनकी सियासत, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत जो है वो ख़त्म हो चुकी है। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जिस तरह से कम बैक किया है इस सारी सिचुएशन के अंदर वो रिमार्केबल है। बहुत ही मुख्तलिफ किस्म के रिजल्ट्स, ऐसे रिजल्ट्स जिनका उनके मुखालिफिन तवक्को ही नहीं कर रहे थे, ऐसे रिजल्ट्स दिए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। और मैं समझता हूँ कि लोग जो हैं, जो एक लोगों का एक गम और गुस्सा था इस चीज़ को लेके कि पाकिस्तान के अंदर जो भी हुकूमत है वो हमारे फैसले से या हमारी एक जो है वो विल के साथ जो है वो या तो रहे और या निकले। अब जो है ये सिलसिला बंद होना चाहिए और उसके खिलाफ जो है मेरे ख्याल से लोगों ने भरपूर निकल कर जो है वो अपना एक रिस्पांस दिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो नैरेटिव था उसको लोगों ने एक्सेप्ट किया, उसके ऊपर लोगों ने अपना रिएक्शन दिया। और इस इलेक्शन के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के साथ के ऊपर जो बहुत से इल्ज़ामात लगाते थे उनके मुखालिफिन, एक तो ये कहा जाता था कि अवाम इमरान खान के साथ नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से लोग जान छुड़ाना चाहते थे, इसलिए हमने उनकी हुकूमत जो है वो गिराई और ये हुकूमत जो है इक़्तिदार तक हम लोग पहुँचे। और इसके अलावा जो है महंगाई का इल्ज़ाम उनके ऊपर लगाया जाता था कि बदइंतज़ामी और नाअहली थी उनकी हुकूमत के अंदर, इस वजह से लोग जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट नहीं करते। लेकिन इस इलेक्शन के अंदर जिस तरह से लोगों ने रिएक्शन दिया है, जिस तरह से लोगों ने रिस्पॉन्स दिया है वो रिमार्केबल है और इस तरह का रिस्पांस जो है वो देखने में नहीं मिलता कहीं पर भी। और इसमें अगर हम आगे मजीद इसको अगर हम डिस्कस करें तो एक और इल्ज़ाम जो है वो इसके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के ऊपर बड़ा कॉमनली लगाया जाता था कि इमरान खान जो है वो सिलेक्टेड हैं और उनकी हुकूमत सिलेक्टेड है और इस्टेब्लिशमेंट की मदद के बगैर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी कोई वैल्यू या उसकी अपनी कोई स्टैंडिंग नहीं है। लेकिन इस इलेक्शन के अंदर तो एक तरह से आप कह लें कि इस्टेब्लिशमेंट के बारे में ये तस्वर किया जा रहा था कि दे आर स्टैंडिंग ऑन द अदर साइड। जो इत्तेहादी जमातें हैं उनकी तरफ आप कह सकते हैं कि उनके पलड़े में जो है वो उनका वजन था। लेकिन इस बार इमरान खान के ऊपर कोई सिलेक्टेड का या उनकी पार्टी के ऊपर कोई इस्टेब्लिशमेंट की सपोर्ट का इल्ज़ाम जो है वो किसी तरह से भी नहीं लगाया जा सकता। और इमरान खान ने साबित किया है कि वो इस सारी पावर के बगैर भी और इस सारी सपोर्ट के बगैर भी इलेक्शन जीत सकते हैं और उन्होंने ये जीत कर दिखाया है। और इसमें बहुत से लोग ये भी कहा करते थे कि अलीम खान और जहांगीर तरीन जैसे लोगों की वजह से इमरान खान की सियासत चल रही है। लेकिन इमरान खान ने इस इलेक्शन के साथ, इस इलेक्शन की कामयाबी के साथ बहुत से लोगों को ये पैगाम भी दे दिया है कि लोग आते जाते रहते हैं लेकिन इमरान खान की सियासत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत जो है वो अपने बलबूते पर खड़ी है और बल्कि बहुत ज़्यादा बुरे हालात में से गुजरने के बावजूद भी बहुत बेहतर तरीके से परफॉर्म कर रही है, बहुत बेहतर तरीके से स्टैंड ले रही है। और मैं ये समझता हूँ कि इसने बहुत से सियासी तज्जिया निगारों को, बहुत से सियासी गुरु जो हैं उनको हैरान कर दिया इन रिजल्ट्स ने। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हैरान है,
پاکستان مسلم لیگ نون حیران ہے، لیکن اچھی ایک چیز جو ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے بھی جو ہے وہ ان ریزلٹس کو ایکسیپٹ کیا گیا ہے کہ جی یہ ریزلٹس جو ہے عوامی جو رائے ہے ہم اس کا احترام کرتے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے کوئی اسپیشلی پارٹی کی طرف سے تو کوئی اسٹیٹمنٹ اس طرح سے جاری نہیں ہوئی، لیکن قمر زمان کائرہ جو ہیں انہوں نے ایک جو ہے وہ ان کے انٹرویو کے دوران انہوں نے یہ کہا ہے کہ پی ٹی آئی کو جو ہے وہ مبارکباد دیتے ہیں، اور اس کے اندر انہوں نے فردر یہ کہا کہ عمران خان کا بیانیہ جو ہے چاہے وہ سچ تھا یا جھوٹ تھا، لیکن عمران خان کا بیانیہ جو ہے وہ انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے سیل کیا اور یہ کامیابی اپنے نام کی۔ تو یہ اب تک کی صورتحال ہے۔ اس میں اگر ایک طرح سے یہ بھی دیکھا جائے، بہت سے لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ان دونوں جماعتوں کے پاس ایکسیپٹ کرنے کے علاوہ کوئی اور چارہ نہیں تھا ان ریزلٹس کو، کیونکہ حکومت میں یہ خود لوگ تھے، وفاق کی حکومت بھی ان کے پاس تھی، پنجاب میں جہاں پہ یہ الیکشن ہو رہے تھے وہاں پہ بھی یہ پارٹیاں جو ہیں وہ خود سے برسر اقتدار ہیں، تو دے ہیو نو آپشن ٹو کریٹیسائز اینی بڈی، یا کسی کے اوپر دھاندلی کا الزام یہ لوگ نہیں لگا سکتے۔ اور اسٹیبلشمنٹ کے اوپر بھی عموماً جو ہے وہ ان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف جو ہے وہ ان کی بندوقیں ہوتی ہیں، لیکن اس بار اسٹیبلشمنٹ کی طرف بھی جو ہے وہ یہ ہاتھ جو اشارہ نہیں کر سکتے، ہاتھ نہیں اٹھا سکتے ان کی طرف بھی، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس سارے پچھلے کچھ عرصے کے دوران جو ہے وہ اس کے بارے میں یہ تاثر ہے کہ انہوں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے انہوں نے عمران خان کی حکومت کو جو ہے وہ گرایا ہے، اور اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ ہے۔ تو اب جو ہے وہ دے ڈونٹ ہیو اینی بڈی ٹو بلیم آن دس ڈیفیٹ، تو اس وجہ سے ان کو یہ جو ہے وہ ایکسیپٹ کرنا پڑ رہا ہے، یا وہ اس کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں خوش دلی کے ساتھ۔ آپ اسے خوش دلی آئی ڈونٹ نو آپ اسے خوش دلی کہہ سکتے ہیں یا نہیں، لیکن اسے ایکسیپٹ کر رہے ہیں۔ بہرحال یہ ایک اچھی چیز ہے کہ ریزلٹس کو ایکسیپٹ کیا جا رہا ہے، کیونکہ عموماً پاکستان میں یہی ہوتا ہے کہ جب کوئی پارٹی ہار جاتی ہے تو وہ ایکسیپٹ نہیں کرتی، تو اس بار اچھی چیز یہ ہے کہ یہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں۔ اور لیٹ سی آگے سچویشن جو ہے وہ بڑی کریٹیکل بھی آپ اسے کہہ سکتے ہیں ہونے جا رہی ہے اس فیصلے کے بعد، کہ اگر اتحادی جماعتیں وہ اسمبلیاں تحلیل نہیں کرتی یا وہ الیکشن کی طرف جانے کا کوئی اعلان نہیں کرتی تو سچویشن مزید کریٹیکل ہو جائے گی، کیونکہ پنجاب میں تو آفٹر آل جو ہے وہ اب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بن جائے گی، اور اگر بنتی ہے اور وفاق سے اگر اتحادی جماعتیں جو ہے وفاق کی حکومت نہیں چھوڑتی تو پھر اس کے بعد جو ہے پنجاب اور وفاق کے درمیان ایک چپکلش رہے گی، اور وفاق کو مینیج کرنا، وفاق کو بہتر طریقے سے چلانا بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا اتحادی جماعتوں کے لیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیے گا کہ پچھلے دنوں میں عمران خان نے جو ہے وہ لانگ مارچ کی کال دی تھی، تو پنجاب سے جو لوگ نکلنا چاہ رہے تھے ان کے اوپر جو ہے پنجاب پولیس کا ایک جو ہے وہ بہت زیادہ بہیمانہ قسم کا جو ہے وہ استعمال کیا گیا تھا پروٹیسٹرز کے اوپر۔ تو اس بار جو ہے حکومت جو ہے پاکستان تحریک انصاف کی ہوگی، تو جو یہاں سے بھی اگر فار انسٹنس اگر عمران خان دوبارہ لانگ مارچ کی کال دیتے ہیں تو کے پی کے سے اور پنجاب سے لوگ نکل کر جب جو ہے وہ اور باقی پاکستان کے علاقوں سے نکل کر اسلام آباد کی طرف جائیں گے تو پھر جو ہے وہ ایک طرح سے کیوس کی صورتحال ہوگی، اور دین اگین وفاقی حکومت کے پاس کوئی چارہ نہیں ہوگا کہ وہ سٹیپ ڈاؤن کریں۔ تو اس وقت صورتحال جو ہے وہ ایک طرح سے ایک اشارہ بھی دے رہی ہے کہ اب جو ہے قوم کو ایک الیکشن کی طرف جانا چاہیے۔ عمران خان نے خود انہوں نے یہ کہا ہے کہ الیکشن کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے، جس سے یہ لگتا ہے کہ عمران خان بھی اس جیت کے بعد بھی پنجاب کی حکومت کو اسٹیبلش کر کے اسے لانگ ٹرم میں آگے لے کے نہیں چلنا چاہ رہے، وہ اس جیت کے بعد بھی جو ہے وہ الیکشن میں جانا چاہ رہے ہیں، یہ لگ رہا ہے۔ تو میرے خیال سے الیکشن ہی واحد حل ہے پاکستان کو اس سارے کیوس سے نکالنے کا، سیاسی اور معاشی بحران سے نکالنے کا۔ اور لیٹس سی کہ آنے والے دنوں میں سیاسی جو رہنما ہیں مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے اور پاکستان کے مقتدر حلقے اس ساری صورتحال کے اوپر کیا فیصلہ لیتے ہیں اور پاکستان کو کس ڈائریکشن میں لے کر چلتے ہیں۔ مزید ویڈیوز آپ تک پہنچاتے رہیں گے، بہت انٹرسٹنگ صورتحال ہے، اس کے حوالے سے اور بھی گفتگو ہوتی رہے گی۔ تو اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے اور ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ بہت بہت شکریہ، اللہ حافظ۔